फरमाया याद रखा जे वसमाऊ सुन लो गल चंगी तरह वलिल काफिरीन ए जेड़े काफिर ने अल्लाह दे नाफरमान ने पैगंबर दे दुश्मन ने दीन दे दुश्मन ने इस्लाम दे दुश्मन ने कुरान दे दुश्मन ने नबी सुल्तान दे दुश्मन ने फरमाया उन्हां वास्ते मैं रब ऐलान कर रहा वसमाऊ वलिल काफिरीन अज़ाबुन अलीम इन्हां ज़ालिमां वास्ते असां बड़ा दर्दनाक अज़ाब तैयार कीता है जिदे तो ये बच नहीं सकणगे अल्लाह दी पकड़ तो नस नहीं सकणगे जे अल्लाह रहमान ते रहीम बड़ा है ते अल्लाह जब्बार ते कहार भी इन्हां ज़ालिमां वास्ते बड़ा है। और आइए जरा गौर कर दे जाना मुस्तफा दा एहतराम नबी पाक दी इज्जत नबी पाक दा वकार और जेड़ा बंदा नबी पाक दी इज्जत नहीं करदा नबी पाक दे मुकाम नूं नहीं समझदा नबी पाक दे एहतराम नूं नहीं समझदा ऐसा बंदा कलमा पढ़दा रवे कुरान पढ़दा रवे सदके करदा रवे खिरातां करदा रवे माल अल्लाह दी राह विच देंदा रवे दाढ़ी लंबी तो लंबी रखदा रवे तहज्जुदां पढ़दा रवे अगर ओदे दिल विच मेरे मुस्तफा दा एहतराम नहीं ते अल्लाह दी कसम है अल्लाह दे हां ओदा ईमान काबिल कबूल ही नहीं हो सकदा। अल्लाह दे हां ओदे ईमान ओदे इस्लाम ओदे कलमा तौहीद किसी चीज का कोई वजन नहीं जे रसूलुल्लाह दा एहतराम नहीं। और आइए जरा गौर करना मेरे थोड़े महबूब नबी जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे नाल अल्लाह नो कितना प्यार है नबी पाक नो ते अपने रब नाल हर चीज तो ज्यादा प्यार थी ते मेरे प्यारे नबी जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अलैहिस्सलाम दी जात नूं भी अल्लाह नाल बड़ा ही प्यार थी। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी मोहब्बत है और प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम नाल अल्लाह दा कितना प्यार सी मुस्तफा दा मेरे रब ने एहतराम सिखाया है इस दुनिया वालियां नूं इंसानां नूं मुसलमानां नूं। मैं ते कहना मेरे नबी दा एहतराम ते पत्थरां ने भी कीता है मेरे नबी दा एहतराम ते दरख्तां ने भी कीता है। और आइए गौर करदे जाना मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे एक दिल दी ख्वाहिश सी आप अलैहिस्सलाम में चाहते सन कि अल्लाह ताला मेरा किबला जेड़ा है बैतुल मुकद्दस दी बजाय बैतुल्लाह नु बना देवे। बैतुल्लाह नु पहला ना आगाज दे अंदर ए बैतुल मुकद्दस जिथे आज यहूदी बेईमान गासिब काबिज बने हुए ने और मुसलमानों से दिन रात जुल्म कर रहे हैं ये मुसलमानों का किबला अव्वल सी और पहला मुसलमान इधर मुंह करके नमाज पढ़ते सन ते मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे दिल दी ख्वाहिश सी अल्लाह मेरा किबला बैतुल मुकद्दस दी बजाय बैतुल्लाह नु बना देवे। मेरे आका दी ख्वाहिश सी दिल दे विच ख्वाहिश थी लेकिन मेरे रब ने मेरे आका दी इस ख्वाहिश का भी कितना लिहाज किया है ख्वाहिश का भी कितना एहतराम किया है। और ये बैतुल मुकद्दस जेड़ा ना बैतुल्लाह तो 40 साल बाद विच बने हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बैतुल्लाह दी भी बुनियाद सैयदना आदम अलैहिस्सलाम ने रखी और इसनु तमीर अव्वल तौर पे जनाबे आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया और बैतुल मुकद्दस जेड़ा बैतुल्लाह तो 40 साल बाद एदी तमीर दा आगाज भी जनाबे आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो होया है और एदियां बुनियादां जनाबे आदम अलैहिस्सलाम ने रखियां ने। और आइए गौर फरमाना बाद के अंदर फिर जनाबे हजरत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम और फिर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एदी तमीर के अंदर अपना किरदार अदा किया है बैतुल मुकद्दस के हवाले नाल और फिर बैतुल्लाह के हवाले नाल सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मेरे रब ने कम लिया सिलसिला चलता रहा अंबिया अलैहिस्सलाम दा। और सब तो पहले अल्लाह की जमीन से 2 घर रब दे तमीर होए ने और जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जदों बैतुल्लाह वल इन्हां दी खास सी क्योंकि आप इसे इलाके चों हिजरत करके आए सन और पहला अल्लाह का घर बनिया भी सी इहदा तवाफ भी किया जाता सी और आप दे दिल अंदर पहले तो ये बड़ी मुहब्बत सी बैतुल्लाह दी ते मेरे आका अलैहिस्सलाम दे दिल दी खास सी कि अल्लाह तेरियां मर्जियां ने मर्जियां वाला है मालिक है लेकिन अरशां दे मालिका जे बैतुल मुकद्दस की बजाय किबला बैतुल्लाह बना देवे ते तेरे मुहम्मद का दिल बड़ा खुश होएगा। आप अलैहिस्सलाम दे दिल दी ख्वाहिश सी अक्सर ना आपने आसमानां वल वेखना मुहब्बत नाल अपने रब नाल गल्लां बाज़ दफा जिवें बंदा अखां विच गल करदा है और रब ते अलीमुं बे ज़ात सदूर है अल्लाह दे दिलां दे भेद भी जानदा है आप अखां ना भी उठांदे और रब ने नक्शा खिंचिया है प्यारे नबी अलैहिस्सलाम दा मासूमाना अंदाज उन्होंने अपने कुरान के अंदर बयान किया है। फरमाया कद नरात कल्लुबा कद नरात कल्लुबा वाजे का फिस्समा फलन वलियन्नका किबलतन तरज़ा फवल्ली वजहका शतरल मस्जिदिल हराम व हैथुमा कुन्तुम फवल्लू वजूहकुम शतरहु व इन्नल लज़ीना ऊतुल किताबा ला यअलमूना अन्नहु लहक़्क़ु मिर रब्बिहिम व मल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा यअमलून।
میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دا بار بار آسمان وال چہرے دا اٹھنا ہن رب نے کیویں محبت دا اظہار کیتا ہے اللہ فرماندے نے قد نرا تقلب وجهک فی السماء سونیا تہاڈا چہرے دا آسمان وال اٹھنا اسی او تہاڈے سارے ہی انداز عرشاں تے ویکھ رہے ہاں تہاڈے سارے ہی انداز دیکھ رہے ہاں فلا نولینک قبلۃ ترضا فرمایا سونیا اے تے بیت اللہ ول تساں ارادہ کیتا ہے نا اے جڑا پہلے لفظ نے نا مسجد حرام دا ذکر بعد چ ہوندا ہے پہلا اللہ کہندے نے میرے نبی جی تسی آسمان ول ویندے ہو اور تواڈے دل دی خواہش ہے کہ اللہ میرا قبلہ چینج کر دے تبدیل کر دے فرمایا فلا نولینک قبلۃ ترضا فرمایا سونیا جیڑے قبلے تے تو راضی ہے اساں تانوں اوہی قبلہ عطا کر دیتا ہے اوہی قبلہ تواڈے واسطے خاص کر دیتا ہے تے فرمایا جدے تے تسی راضی ہو فرمایا فولی وجہک شطر المسجد الحرام فرمایا اللہ سونیا میں تے مسجد حرام والی دھیان کرنا چاہنا فرمایا میرے نبی اعلان کر دیو جتھے جتھے بھی ہے وہ اج تو بعد اپنے چہرے دا رخ جڑا ہے او مسجد حرام ول کر لو بیت اللہ ول کر لو خانہ کعبہ ول کر لو قبلہ کعبۃ اللہ ول کر لو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نو جڑے ویلے پیغام اللہ دی طرفوں مل گیا نا تے رب نے نہ رب العالمین نے اللہ فرما دے نے میرے نبی ہن قبلہ تے جدھر تساں آکھیا ہے اساں ادھر ہی کر دیتا ہے جو تواڈے دل دے خواہش سی جو تواڈے دل دا خیال سی اساں وہی پورا کر دیتا ہے لیکن میرے نبی جی مینوں پتہ ہے انہاں بے ایماناں کافراں تے یہودیاں تے مشرکاں نے آکھنا ہے ویکھو جی پہلا مسلماناں دا قبلہ ادھر سی تے اج ادھر آئے دن انہاں دا دین ہی بدلیا رہندا جی کوئی مسئلہ پہلا کسی دے علم چ نہ ہوئے تو انہوں دس دئیے تے اج بھی لوگ آندے نا وہ یہ دین ہی بدلتے رہندے نے ویکھو جی آئے روز اساں نہیں یہ گل اج تک سنی وہ جیڑی بات قرآن و حدیث تو مل جائے وہ تساں زندگی چ سنی ہے یا نہیں سنی وہ تے ایمان لے آنا وہ تے عمل کرنا مسلمان واسطے فرض ہو جاتا ہے اور آئیے ذرا غور کرنا میرے تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ علیہ الصلوۃ والسلام نو اللہ دی طرفوں پیغام مل گیا ہے میرے نبی جتے ہے وہ اپنے قبلے دا رخ جڑا ہے اپنے صحابہ نو کہہ دیو بلکہ گروایا چاہندا ہے ایک صحابی جڑا جناب مدینہ پاک دے وچوں نبی پاک دے پیچھے نماز پڑھ کے مدینہ شہر دے وچوں قریب ایک بستی ہے نا اس بستی دے اندر گیا وے تے بستی والیاں دی نماز تھوڑی لیٹ ہے تے او نماز پہ پڑھدے نے درانے نماز ہی اونے کہہ صحابی نے اوے بستی والیو میں ویکھ کے آیا مسلماناں دا قبلہ تبدیل ہو گیا ہے اللہ نے قبلہ بیت اللہ بنا دیتا ہے تے جدوں صحابہ دے کان چ آواز پئی ہے نبی دے غلاماں دے کاناں چ آواز پئی ہے او بستی والیاں درانے نماز ہی اپنا رخ جڑا بیت اللہ ول کر لے ایدا نا اطاعت ایدا نا احترام ایدا نا مصطفیٰ علیہ السلام دی گل مننا صحابی دی آواز سنی ہے انہاں درانے نماز ہی اپنا قبلہ چینج کر لیا ہے تے اللہ فرماندے نے میرے نبی جی ہن انہاں تواڈے تے اعتراض کرنے ویکھو جی آئے دن انہاں دا دین ہی بدلدا رہندا ہے اج پہلیاں نمازاں دا کی بنے گا پہلیاں تواڈیاں عبادتاں دا کی بنے گا فرمایا میرے سونے نبی انہاں نو اعلان کر کے کہہ دیو وا ان الذین اوتوا الکتاب لا یعلمون انہ الحق من ربہم وما اللہ بغافل عما یعملون فرمایا میرے نبی انہاں نو کہہ دیو اللہ بہتر جان دے نے انہ الحق من ربہم اللہ دے علم دے اندر ہے کہ کی حق تے کی سچ ہے تے فرمایا رہی گل تواڈیاں گلاں باتاں دی اللہ جڑے نے تواڈیاں گلاں تو بے خبر نہیں تواڈیاں باتاں تو بے خبر نہیں تے میرے اللہ فرماندے نے میرے نبی سیقول السفہاء من الناس ان قریب تواڈے تے اعتراض کرن گے ویکھو جی قبلہ کیوں بدلیا ہے پہلے قبلے نو کی ہو گیا ہے پہلیاں نمازاں کتے جان گیاں ما واللہم ان قبلتہم التی کانوا علیہا جڑے قبلے وال پہلا سو اس قبلے نو کی ہو گیا ہے فرمایا میرے نبی جدو اینی گل کہنا جواب تساں دینا دس میں دینا وا اعتراض منافقاں نے کرنا وے اعتراض کافراں نے کرنا وے اللہ جواب کی دینا فرمایا سونیا کہہ دینا کل للہ المشرق کل للہ المشرق والمغرب یہدی من یشاء الی صراط مستقیم اللہ انہاں دے سینیاں نو قرآن دے نور نال منور فرمائے فرمایا میرے نبی جے اعتراض کرن
تواڈے تے اس حوالے نال کہ ویکھو جی پہلے قبلے نو کی ہو گیا ہے تساں نبی سونیا کہنے کل للہ المشرق او اعتراض کرنے والے مشرق کدا ہے اللہ دا بولو کدا ہے اللہ دا فرمایا والمغرب تے مغرب کدا ہے او بھی اللہ دا فرمایا یہدی من یشاء او جدھر رب چاہے اپنے بندیاں دا رخ کر دے وے اپنے نبی دی جماعت دا رخ پھیر دے وے اپنے پیغمبر دا رخ پھیر دے وے یہدی من یشاء الی صراط مستقیم فرمایا اللہ جدھر چاہے اپنے بندیاں دا رخ پھیر دے وے تے اللہ نہیں تے صراط مستقیم بنایا ہے میرے نبی دا اتنا احترام میرے رب نے دل دی چاہت اجے نبی پاک نے اپنی زبان تے لفظ نہیں آندے دل چ چاہت محبت ہے تے اللہ نے میرے نبی دی دل دی چاہت دا بھی احترام کیتا ہے دل دی چاہت دا بھی خیال رکھیا ہے اور آئیے ذرا غور کرنا قرآن پاک دا تیسرا مقام نوٹ کر لینا نبی پاک دے احترام دے حوالے نال نبی پاک دی عزت دے حوالے نال پیارے آقا دی توقیر تے حیا دے حوالے نال ایتھے اللہ پہ فرماندے نے 26 پر رب دا قرآن اعلان کر رہا ہے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ایمان دا دعویٰ کرنے والوں لا تقدموا قدم یقدم اگے بڑھنا اور عربی دے اندر تقدم انہوں کیا جاندہ ہے قدم یقدم اس نو کیا جاندہ ہے کوئی لشکر جا رہا ہے تے او دے پہلے حصے نو تقدم کیا جاندہ ہے میرے آقا علیہ السلام دے متعلق اللہ دا قرآن کی کہہ رہا ہے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ایمان دا دعویٰ کرنے والوں پچھلا خطاب تے جڑا ہے مسلماناں نوں سی اور منافقاں دی کج رہی بھی اور انہاں دی گندی چال جڑی ہے رب نے سمجھائی ہے ایتھے ہن صرف اللہ مومناں تے مسلماناں نوں مخاطب ہو رہے ہیں فرمایا اے ایمان دا دعویٰ کرنے والوں لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ کدی بھی تساں میرے نبی تو اگے ودن دی کوشش نہیں کرنی کوئی کام بھی ہوئے فرمایا میرے نبی تو اگے بڑھنا مینوں وارا نہیں کھاندا اور جس دین اور جس اسلام دے اندر امام مسجد نماز پڑھا رہا ہوئے اگر کوئی مقتدی امام تو اگے جائے تو رب دی نماز قبول نہیں کرتا وہ شریعت دے اندر جڑا مصطفیٰ تو اگے جائے گا رب دا ایمان قبول نہیں کرے گا اور آئیے ذرا غور فرمانا رب دا قرآن اس بات دا اعلان کر رہا ہے فرمایا ایمان دا دعویٰ کرنے والوں لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ میرے نبی تو اگے نہ ودیا جے کسے معاملے دے اندر بھی عمل دے اندر بھی بیان دے اندر بھی خطاب دے اندر بھی چال اور ڈال دے اندر بھی نماز دے اندر بھی تلاوت دے اندر بھی سخاوت دے اندر بھی عبادت دے اندر بھی ریاضت دے اندر بھی روزے دے اندر بھی فرمایا کسے عبادت دے اندر جہاد دے اندر خطاب دے اندر کلام دے اندر واز دے اندر تلاوت دے اندر میرے نبی تو اگے نہ جایا جے جیڑا میرے نبی تو اگے جائے گا فرمایا میں رب او دے اعمال نو ضائع کر دیاں گا فرمایا واتقوا اللہ عمل کر لگیا ڈر جانا عمل کر کے بھی ڈرنا میں کس بات تو کہ نبی پاک دے عمل تو عمل ہٹ کے نہ ہو جائے کیونکہ دین اور شریعت میری اور تیری سوچ دا نام نہیں دین اور شریعت میری اور تیری فکر رسا دا نام نہیں بلکہ دین اور شریعت اگر نام ہے تو رب دے قرآن دا نام ہے محمد دے فرمان دا نام ہے اس تو علاوہ دین نہیں شریعت نہیں اور آئیے غور فرمانا فرمایا واتقوا اللہ اللہ کو ڈر دے رہا جے ان اللہ سمیع علیم اللہ سنن والا بھی ہے سمیع بھی ایسا ہے کہ وہ دے جیسا سمیع ہے ہی کوئی نہیں تے العلیم بھی ایسا ہے عبد العلیم تے بڑے نے تے او علیم کیسا ہے العلیم ویسے علیم دا معنی جانن والا ہے تسی بھی کچھ نہ کچھ جانن والے ہو میں بھی کچھ نہ کچھ جانن والا ہاں تے اللہ کیڑا علیم ہے العلیم خاص علیم ہے او دے ورگا علم کائنات دے اندر کسے کو ہو ہی نہیں سکتا وہ ایسا علیم ہے وہ دے دل وچ خیال پیدا تے دور دی گل ہے وہ دے تقدیر دا مالک ہے جو اساں کرنے جنہیں انساناں قیامت تک ہونے جو انہاں دیاں کرتوتاں نے کوئی چنگا ہے کوئی ماڑا ہے کوئی اچھا ہے کوئی برا ہے انہیں تے سارا کچھ اپنے علم دے مطابق پہلے ہی لکھ دیتا ہے اور آئیے غور فرما دے جانا رب دا قرآن اس بات دا اعلان کر رہا ہے فرمایا واتقوا اللہ میرے نبی دے معاملے چ اللہ کولوں ڈردے رہنا اور آئیے ذرا غور کرنا چوتھا مقام نبی پاک دے احترام دے حوالے نال ایتھے اللہ
کا اعلان کر دینے فرمایا یا ایھا الذین آمنو پیچھے سی کہ میرے نبی نو مخاطب گنج کرنا ہے انظر نہ کہہ کے رائنا نہیں کہنا دوسرے مقام تے نبی پاک دا احترام سمجھایا گیا ہے کہ میرے نبی دے دل دی جڑی خواہش سی قبلے دی رب آندے نے اساں او بھی کنی محبت نال پوری کر دیتی ہے منافقاں جڑا اعتراض کرنا ہے او دا بھی جواب دے دیتا ہے تے ایتھے اللہ تعالی دس دینے کہ میرے نبی بیٹھے ہون تے میرے نبی دے سامنے گفتگو کنج کرنی میرے نبی نال گفتگو کس طرح کرنی ہے فرمایا ایویں گفتگو نہ کیتی جائے جویں آپس دے اندر ایک دوجے نوں بلاندے ہو او فلانے اوے حضرت صاحب مولانا صاحب فرمایا انج آواز مار کے میرے نبی نوں نہیں بلانا ہن ویکھو نا پورا قرآن پڑھ جاؤ میرے رب نے کیویں احترام اپنے نبی دے سمجھائے نے کیویں میرے نبی دی عزت سمجھائی ہے کیویں میرے نبی دی توقیر سمجھائی ہے پورا قرآن پڑھ جاؤ اللہ نے کیتے یا آدم تے کہہ دیتا وے یا نوح بھی کیا وے میرے اللہ نے کیتے جناب ابراہیم نو یا ابراہیم کہہ کے مخاطب کیتا ہے کتے یا داؤد کہہ کے مخاطب کیتا ہے اللہ تعالیٰ نے مختلف انداز دے نال اپنے نبیاں دے نام لے لے کے مخاطب کیتا ہے لیکن جدوں میرے نبی دی واری آئی ہے اللہ نے کثرت دے نال چند مقام ایسے نے 4 مقام ایسے نے جتھے میرے نبی پاک دا نام آیا ہے نہیں تے کثرت دے نال جدوں میرے نبی نو اللہ نے بلایا نا کتے انج کہیا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا کتے کہیا یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا کتنے میرے اللہ نے انج مخاطب کیتا یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر کتے اللہ کسے انداز دے نال آپ دیاں صفتاں دے نال جویں چاہ نال بندہ مخاطب کر دینا ایویں محبت دے نال پیار دے نال الفت دے نال میرے اللہ نے میرے نبی نو مخاطب فرمایا ہے ایتھے اللہ پہ نبی پاک نال گل کرن دا احترام دس دینے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون یا ایھا الذین آمنوا اے مومنو مسلمانوں کلمہ پڑھنے والے ہو میرے آقا دے غلامو اللہ فرماتے ہیں لا ترفعوا اصواتکم خبردار جدوں میرے نبی گل کردے ہون جدوں میرے نبی کلام کردے ہون یا میرے نبی موجود ہون تے میرے نبی دے سامنے اچھی آواز نال بولنا ہن ایتھے ایک گل قابل غور ہے مسجد کے اندر دین اور اسلام آندا ہے کہ اونچی آواز دے نال شور اور غل نہ کرو غوغا نہ کرو رولا نہ پاؤ جویں گھراں وچ پا لیندے ہو حویلیاں وچ پا لیندے ہو بازاراں وچ پا لیندے ہو تے جیڑا اسلام مسجد دا انہاں احترام دسدا ہے تے جیڑے نبی نے سانو مسجد تک آندا ہے اس نبی دا اسلام کیوں نہ احترام دسے اور ایک ہور گل بھی ایتھے قابل غور ہے بعض لوگ آندے نے اے جی نبی پاک ہر محفل وچ موجود ہوندے نے ہر مجلس وچ موجود ہوندے نے ہر جلسے وچ موجود ہوندے نے بعض لوگ آندے نے نا اے جی ہر جگہ نبی پاک موجود ہوندے نے تے جے ہر جگہ موجود ہوندے نے تے نبی پاک موجود ہون تے مولوی جمعہ پڑھا رہا ہے مولوی تقریر کر رہا ہے تے نبی پاک دا سن دے نے تے کنا شور ہوندا سپیکر دا نبی پاک دے ہوندیا اس طرح بولن دی کسی نوں اجازت ہو سکدی ہے ایمان نال دسو ہو سکدی ہے او نہیں ہو سکدی کیونکہ نبی پاک دے ہوندیا آپ موجود ہون صحابہ نوں اللہ اجازت نہیں پے دیندے کہ اونچی آواز نال اونج بولو تے جے جائے کہ نبی پاک موجود ہون تے بندہ سپیکر لا کے بولدا ہوئے رسول اللہ تشریف فرما ہون او ظالمو تانوں پتہ ہی نہیں لگا نبی دا احترام کی ہے تانوں پتہ ہی نہیں نبی دا وقار کی ہے اور تاں تے اسی نبی پاک دے بارے آنے ہاں ساڈا عقیدہ کی ہے ہر مسلمان دا ایمان نبی پاک دے بارے کی ہونا چاہیے نسب العین کی ہونا چاہیے اج لوگ آتے ہیں یہ محبت آ گیا اپنا اپنا انداز اے لب کے لے آواں کتھوں سونا تیرے نال دا دنیا چ آیا نہیں کوئی تیری نہ مثال دا میں کہنا لبن دی لوڑ اونوں پیندی ہے جنوں کوئی بہتر نظر آوندا ہوئے تے اسی تے آنے آ سانوں تے لوڑ کوئی نہیں لب کے لے آن دی ہے وے لوڑ بولو
سانو لوڑ نبی پاک دے ہوندیاں کسے اور نو لبن دی لوڑ او سورج دے ہوندیاں دیوا بالن دی لوڑ او چاند دے ہوندیاں او دے سامنے موم بتیاں بالن دی لوڑ کوئی نہیں فرمایا اہل دل اپنے انداز دے نال محبت دا جناب انداز اختیار کر گیا ہے اور سانو تے لوڑ کوئی نہیں لب کے لے آن دی مولا کسر چھڈی کوئی نہیں سونے نو بنان دی تے ساڈیاں تے لوڑاں تھوڑا متنی موقع آ گیا دینی دنیاوی گلاں سبے سمجھا گیا تے لوڑ نہیں سور رہن دیتی اُراں پراں جان دی جگ وچ تم پہ گئی نبی سلطان دی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے احترام اللہ سمجھا رہے نے اللہ کہندے نے میرے نبی دی آواز تو اونچیاں اپنی آواز نو نہ کریا جے ہن اے دی تفسیر دے اندر مفسرین نے لکھیا ہے بعض صحابہ کہندے نے کہ دو جلیل القدر بندے دو بڑی عظمت والے بندے قریب سی کہ ہلاک ہو جاندے استغفر اللہ معاذ اللہ اللہ محفوظ رکھے آندے نے ایک دن جناب ابو بکر تے عمر جڑے نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما نے آپس دے اندر کسے گل بات دی وجہ تو تلخی ہو گئی تے دوویں آپس دے اندر اونچی آواز دے نال بول پے آپس دے اندر سختی دے نال بولے نا جڑے ویلے اجے سختی نال بولے نے تے رب والوں پیغام آ گیا ہے فرمایا خبردار خبردار لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضکم لبعض فرمایا خبردار میرے نبی دے ہوندیاں اپنی آواز نو اونچا نہ کریا جے میرے پیغمبر دے ہوندیاں انج نہ بلایا جے میرے نبی نو جویں ایک دوجے نو بلا لیندے ہو یعنی اللہ دسنا کی پہچاندے نے میرے نبی نو صفتاں نال بلاؤ محبت نال بلاؤ رسول اللہ کہہ کے بلاؤ یا نبی اللہ کہہ کے بلاؤ اللہ دے نبی تے اللہ دے رسول کہہ کے بلاؤ یا ایھا المدثر کہہ کے بلاؤ میرے نبی نو اس طرح محبت نال کے بلاؤ نا کدی بھی صحابہ کرام نے اس آیت نازل ہون تو بعد نبی پاک نو انج نہیں بلایا یا محمد میری گل سنیا جے یا محمد میری گل سنیا جے بعض لوگ اس گل تے بزد نے کہ اساں انج ہی کہنا یا محمد حالانکہ میرے نبی علیہ السلام دے صحابہ نے بھی کثرت دے نال مخاطب کیتا ہے تے رسول اللہ کہہ کے کیتا ہے یا رسول اللہ اے گل کہندے یا اللہ دے نبی اے گل کہندے یا اللہ دے حبیب اے گل کہندے جدوں نبی پاک کول ہوندے تے آپ دی صفت دے نال آپ نو مخاطب کیتا جاندا تے صحابہ کرام کہندے نے جدوں آپ پچے اونچا بولے نا تے اللہ نے قرآن نازل کر دیتا تے جدوں حضرت عمر نو پتہ چلدا ہے تے حضرت عمر دی تمنا ویسے آواز بلند سی تے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ پہلا تے اونچی آواز نال بول لیندے سن لیکن جناب عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نو جدوں پتہ لگا قرآن دی آیت نازل ہو گئی ہے صحابہ دے نے اساں ساری زندگی عمر نو نبی پاک دے نال گل کردیاں ایویں ویکھیا ہے کہ اکثر جناب عمر نے کوئی گل کرنی تے نبی پاک نے دوبارہ پوچھنا عمر کی آکھیا مینوں سمجھ نہیں لگی اینو کہندے نہیں احترام ایک واری رب دی طرفوں ڈانٹ آ گئی ہے جناب عمر نے ساری زندگی نبی پاک دے سامنے اونچی آواز نال گل بھی نہیں کیتی بلکہ آہستہ بولنا تے بڑے احترام دے نال بولنا اور اللہ فرماندے نے التابت اعمالکم جے میرے نبی دے سامنے تساں آوازاں بلند رکھیاں اے مسلمانوں تے مومنو اے مسلماناں خطاب ہو رہا ہے کیونکہ کافراں دے عمل تے رب قبول ہی نہیں نہ کردا تے ایتھے مومناں دی گل ہو رہی ہے تاں ہی اعمال دا بھی ذکر آ گیا ہے اللہ فرماندے نے جے میرے نبی نو ایویں بلایا جویں آپس ایک دوجے نو بلاندے ہو جے میرے نبی دے سامنے ایویں کلام کیتا آواز نو بلند کیتا تے فرمایا یاد رکھیا جے ان تہبت اعمالکم وانتم لا تشعرون فرمایا جن مرضی نے کو حاجی ہو نمازی ہو مفتی ہو خطیب ہو عالم ہو فاضل ہو فقیہ ہو مجتہد ہو پیر ہو فقیر ہو وزیر ہو امیر ہو غریب ہو جو بھی ہو فرمایا اگر میرے نبی دے سامنے آواز نو اونچا کیتا تے خبردار میں اعمال نو ضائع کر دیاں گا تے کسے نو خبر بھی نہیں ہوئے فرمایا میں پابند نہیں کسے نو دسن دا میرے نبی دا احترام ریڈ لائن ہے اسلام دے اندر اس تو اگے کوئی ریڈ لائن نہیں سب تو پہلی ریڈ لائن اور آخری ریڈ لائن رب دی توحید تو بعد میرے نبی دا احترام تے وقار ہے جو میرے نبی دا احترام نہیں کرتا حیا نہیں کرتا کلمہ پڑھتا رہے ذکر و اذکار کرتا رہے قرآن دی تلاوت کرتا رہے ایک لب تے کھلو کے ذکر کرتا رہے وہ ہوا دے وچ اڑتا رہے رب محمد دی قسم ہے جڑا میرے نبی دا احترام نہیں کرتا اللہ دے ہاں دا کوئی عمل قابل قبول ہو ہی نہیں سکتا اور آئیے غور فرمانا میرے تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے ایک دوسرا دا شان نزول بھی ہے کچھ عربی نا رسول اللہ اپنے گھر آرام کر رہے ہیں دوپہر دا ویلا ہے تے جڑا اللہ نے اے گل کہی ایک تے کہ آواز اونچی نہیں کرنی وہ حضرت عمر تے حضرت ابو بکر دی گل انہاں نو ڈانٹ آ گئی تے کچھ عربی جٹ بندے پینڈو بندے دیہاتی بندے جڑے صحابی سن نبی پاک دے گھر اگے جا کے کئی واری دوپہر ویلے جا کے آواز مار دینی او خروج الی
इलैना या मुहम्मद, ए मुहम्मद जरा बाहर आओ साडी गल सुनो। उखरुज इलैना या मुहम्मद, ए मुहम्मद साडी गल सुनो। ते इत्थे अल्लाह ने क्या खबरदार इवें मेरे नबी नूं नहीं बुलाना जिवें आपस एक दूजे नूं बुलांदे हो। एक काफला अराबियां दा आया दोपहर दा वेला, नबी पाक नूं इवें उन्हां आवाज़ां मारियां ते अल्लाह ने एहतराम मेरे नबी दा दस दिता। फरमाया पीछे जो होया सो होया, मैं माफ कर दिता है, लेकिन खबरदार खबरदार अज तो बाद मेरे नबी दी आवाज़ तो किसी दी आवाज़ विच ही ना होए। ते खबरदार मेरे नबी नूं इवें भी ना कोई बुलाए जिवें आपस एक दूजे नूं बुलांदे हो। अल्लाह फिर किवें बुलाना है? फरमाया वो जेड़े काफले वाले आके दोपहर वेले मेरे नबी नूं आवाज़ां मारदे रहे, अल्लाह उन्हां नूं की चाहिदा सी? रब दा कुरान दस रहा है। फरमाया वलौ अन्नहुम सबरू, अल्लाह मैं तेरे कुरान तो कुर्बान जावां, जेड़ा एहतराम नबी दा कुरान वास्ते सारी कायनात दियां किताबां इकट्ठियां कर लईयां जान, ये एहतराम कोई सिखा ही नहीं सकदा, समझा ही नहीं सकदा। जो मुस्तफा दा एहतराम, नबी अलैहि सलाम दी इज्जत रब दा कुरान दस रहा है। अल्लाह फरमांदे ने जेड़े काबले वाले आए सन, इन्हां नूं चाहिदा ए सी मेरे नबी दे दरवाजे ते बह जांदे, मेरे नबी दे घरों बाहर तशरीफ रखदे, मेरे नबी नूं जगांदे ना दोपहर वेले, मेरे नबी दा आराम खराब ना कर दे। अल्लाह इन्हां मसला पुछना दी फिर चाहिदा की सी? फरमाया वलौ अन्नहुम सबरू, हाय मेरे नबी अपने घर तशरीफ फरमा सन, इस सबर दे नाल नबी दी चौखट नबी दे दरवाजे ते बैठे रहिंदे, नबी दे बाहर निकलन दा इंतजार करदे, हत्ता तखरुजा इलैहिम, हत्ता कि मेरे नबी अपनी मर्जी नाल बाहर आउंदे, मेरे नबी नूं आवाज़ां मार के बुलाया ना जांदा। ते अल्लाह फिर की सी? फरमाया लकाना खैरल लहुम, मेरे नवाज़े गल बड़ी बेहतर सी, वल्लाहु गफूरुर रहीम। फरमाया पीछे जो हो गया, मैं गफूर रहीम माफ कर दिता है। आइंदा मेरे नबी नूं कोई इंज ना बुलाए, इस तरह मेरे नबी नूं सद ना मारे, इवें मेरे नबी ते आवाज़े न कसे, इवें मेरे नबी नूं मसला पूछण वास्ते बाहर खलो के टारा न मारे। खबरदार खबरदार मेरे नबी ते चौखट ते दरवाजे ते बह जाना। मेरा मुहम्मद अपनी मनशा नाल, अपनी मर्जी नाल, अपने इरादे नाल, अपनी खास ते चाहत दे नाल मेरे नबी बाहर आउण, फिर मेरे नबी नूं मसला पूछना है। मेरे नबी दा एहतराम है, वकार है, इज्जत है, हया है, क्योंकि मेरा नबी वो हस्ती है कि एदे तो बेहतर हस्ती मैं कायनात के अंदर बनाई कोई नहीं। और आइए गौर फरमाना, मेरे तो पीरो मुर्शद जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे कुछ सहाबा मुनाफिकां दी आदत है शुरू तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी किसी ना किसी अंदाज दे नाल हिजू करना, तौहीन करना। ते मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक गजवे ते गए ने ते सहाबा दे अंदर बाद ऐसे मौके बने कि कई मौकों ते इख्तलाफ हो गया। एक सहाबी ना मुहाजिर है, एक अंसारी है, ते अंसारी जेड़ा ना अंसारी सहाबी नूं मुहाजिर ने लत मार दी है इस तरह पिछों किसी वजह तो, जिवें बाज़ दफा बंदा गुस्से च मार देंदा है। ते ये जेड़े मुहाजिर ने इन्हें आवाज मारी होए मुहाजिरों आओ ना मेरी मदद वास्ते, ते अंसारी ने आवाज मार दी है ओए अंसार आओ ना मेरी मदद वास्ते। ये मुहाजिर ते अंसार दी आवाज नबी पाक दे कान विच पई है। आप अलैहिस्सलाम जल्दी नाल खड़े हो गए। आप फरमाते ने ए जहलीयत दी आवाज मैं कित्थों सुन रहा? अल्लाह दे नबी जिन्हां च इख्तलाफ होया है, एक मुहाजिर है ते एक अंसारी है, ते इन्हां ने आपस दे अंदर मुहाजिर ने मुहाजिरां नूं आवाज मार लई है ते अंसारी ने अंसारां नूं आवाज मार लई है। मेरे आका फरमाते ने ते जहलीयत वाली बदबूदार आवाज है, मेरे इस्लाम दे अंदर इस आवाज की कोई गुंजाइश नहीं। की मतलब कि मुसलमान होने तो बाद तुसीं ते आपस भाई भाई हो ते कबीलियां दी वजह तो कबीले की बुनियाद ते एक दूजे की मदद करना ते लड़ना और आपस दे अंदर तुहाडा सब दा ईमान बराबर है। और इन्हां दे विच नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे सहाबा दे विच ए जेड़े अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिक जालिम दे कुछ साथी आए आप ही भी मौजूद है ते बात दा ज़हन खराब करने वास्ते पता की आंदा है इंज करो मैं वापस इथों वापस जाने ना मदीने ते मदीने जाके जेड़े इज्जत वाले होणगे वो जलीलां नूं बाहर कढ देणगे। वो अस्तगफिर ते नाल पता की आंदा है अहे इन्हां ते खर्च ना करो अज तो बाद। पहला ही मुनाफिक जेड़ा बखील हुंदा है परले दर्जे का पैसा तो देना ही नहीं चाहता अल्लाह की राह विच। उन्हें की खर्च करना सी? जेड़े सहाबा मुसलमान सन उन्होंने भी बरअंगेजता करता सी, दूर करता सी। जिवें बाद बदबख्तां दी आदत हुंदी ना दे मस्जिद इत्थे देण दा की फायदा, फलानी मसीते टुर जा, फलानी मसीते दे जाके। और इस तरह ही ना वो लोगों को बरअंगेजता करता सी कि नबी पाक देना सहाबा ते खर्च ना करो। ये देखो ना महाजर ने ते साडे सिर ते चढ़न लगे ने ते मदीने जा लईए ना वेख लैने ना इलाज कर लैने ते अल्लाह फरमाते ने हुमुल्लज़ीना यक़ूलूना ला तुनफ़िक़ू अला मन इंदा रसूलिल्लाह हत्ता यनफ़ज़ू। अख लगाई ना ते खर्च ना करो उंजी नबी दा साथ छड़ जाणगे, नबी तो नठ जाणगे, भज जाणगे। ते अल्लाह फरमांदे ने वल्लाहु ख़ज़ाइनुस समावाति वल अर्ज़। इस ज़ालिम नूं पता ही नहीं कि ज़मीनां आसमानां दे खजानियां दा मालक ते अरशां वाला रब है।
जे चार टगे आ गए ने ते भुड़कना केड़ी गल तो में वो इख्तियार ते ओदे ने वो चाहे ते अज ही वापस ले लवे ओदियां मर्जियां ने अल्लाह फरमांदे ने वलिल्लाहि खज़ाइनुस समावाति वल अर्ज़ वलाकिन्नल मुनाफिकीना ला यफ़क़हून। फरमाया ए जेड़े मुनाफिक ने इस गल नूं नहीं समझदे यक़ूलून ला इरजाना इलल मदीनते ला युखरिजन्नल अज़्ज़ु मिन अल अज़ल। आख लगा जलीला नूं यानी थोड़ियां नूं अपनी जुबान च कहन लगा कमियां नूं असीं बाहर कढ देंगे। थोड़े जाते मुहाजिर ने जेड़े हिजरत करके आए ने इन्हां नूं बाहर कढ देंगे ते मदीना ते अंसार दा ना मदीना साडा है। अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिक लोकां दी ज़ेनसाज़ी पिया करदा है ते आंदा असीं तादाद च भी बहुते हां। उधरों नबी पाक दे सहाबा और हिजरत करके आ गए। वापसी आउंदियां नूं मुहाजिर वध गए ते अंसारी घट गए। हुण ये की कहंदा है कि तादाद साडी बहुती है असीं इत्थों इन्हां नूं कढ देंगे। ये ज़हन साजी कर रहा है ते अल्लाह फरमांदे ने तेरियां सारियां ही चालां नाकाम। पहली गल ते वे नबी दे मुहाजिर सहाबा होण या अंसार होण ये सारे आपस दे अंदर पाई पाई ने ते दूजी गल तू तादाद ते फखर पिया करना ला युखरिजन्नल अज़्ज़ु मिन अल अज़ल असीं इन्हां नूं कढ देंगे। अल्लाह फरमांदे ने वलिल्लाहिल इज़्ज़तु वलिल्लाहिल इज़्ज़तु इज़्ज़त किहदी है असल अल्लाह दी बोलो किहदी है वलिल्लाहिल इज़्ज़तु। अल्लाह फरमाते ने तादाद दा वधना घटना साडे इख्तियार च। वापसी आउंदियां नूं मुहाजिर भी वध गए ते अल्लाह ताला फरमाते ने ए तेरियां चालां मुनाफिकां दी मुनाफिकत दे नाल इज्जत नहीं ना मिलनी। वलिल्लाहिल इज्जतु इज्जत अल्लाह वास्ते वे वाले रसूल ही ओदे रसूल वास्ते वे वलाकिन्नल मुनाफिकीना ला यालमून। लेकिन मुनाफिक जेड़े ने इस गल नूं समझदे नहीं मुनाफिक इस गल नूं जानदे ही नहीं ना। और आइए जरा गौर करना कोई अहले दिन बल्कि मौलाना मोहम्मद हुसैन शेखपुरी अल्लाह मर्दे खुदा दी कब्र ठंडी कर दे आमीन कह दे। वो अपने अंदाज दे नाल ना नबी पाक दा एहतराम इंज बयान करते सन फरमांदे हुंदे सन ओ सड़ जाए जुबान उस गुस्ताख नकारे दी सड़ जाए जुबान उस गुस्ताख नकारे दी करदा ए तौहीन जेड़ा अहमद प्यारे दी ओ लानत करोड़ उसते रब जबारे दी दफ्तर से आ जगों औतराई जामना ते पीर हकानी दसे ख्वाब सुहावना। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी अजमत ते एहतराम कितना ज्यादा है। एक ईसाई कलमा पढ़ता है ते मुसलमान हो जाता है। हदीस सही सनद दे नाल है मैं सही बुखारी और किताब नबूवत है कि बाब इल्म नबूवत दे अंदर है मेरे आका अलैहिस्सलाम दा कलमा पढ़ता है मुसलमान हो जाता है। सूरत आले इमरान पढ़ता है मेरे आका दे कोलों सूरत बकरा पढ़ता है ते पढ़ के नाल मेरे नबी दा कातबे वही बन जाता है। आप दी वही लिखन लग पैंदा है ते नबी पाक अलैहिस्सलाम दे नाल कुछ दिन रहा है बाद दे अंदर ए अपने इस्लाम तो फिर गया है दीन तो फिर गया है दोबारा मुरतद हो जाता है काफर हो जाता है। ते अल्लाह दियां कुदरतां अपने काफरां विच पता की आंदा है मुहम्मद दे कोल ते शाही कोई नहीं कहो अस्तगफिरुल्लाह मुहम्मद दे कोल ते शाही कोई नहीं। ऐ ये जेड़ा मैं 4 दिन लिख दिता है नबी नूं ते इस तो इलावा किसी गल दा पता ही कोई नहीं। ते कुदरत मेरे अल्लाह दी अल्लाह ने कुछ दिनों बाद इहनूं मौत दे दी है। इहदी मौत दा पैगाम आ गया है दबण वालियां ईसाइयां ने दी कबर कड्डी है कबर दे अंदर इहनूं दफन कीता गया ना इंज कबर च रख के आउंदे ने दिन चढ़दा ते इहदी लाश कबर तो बाहर पई हुंदी है दोबारा कबर दे विच रख के आउंदे ने। इन्हां कई बार इवें कीता है इहनूं जनाब कबर ने कबूल नहीं कीता। अल्लाह ने इबरत दा निशान बना दिता है कि जेड़ा मेरे मुहम्मद दा एहतराम नहीं करता ओदा मेरी जमीन भी एहतराम नहीं करेगी। ओदी लाश पे कोरो कफन पई रहेगी ओदी लाश नूं कुत्ते ते जंगल दे जानवर खा जाणगे लेकिन ओदी लाश दा इंसाना आम इंसाना वाला असीं एहतराम भी बाकी नहीं रहन देंगे। वलिल्लाहिल इज्जतु वल रसूलिही वलाकिन्नल मुनाफिकीन ला यालमून। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू राइना वक़ूलू उन्ज़ुरना वस्मऊ वलिल काफ़िरीन अज़ाबुन अलीम। याद रखना मेरे नबी दा एहतराम ते मेरे नबी दी इज्जत रब ने इतनी ज्यादा बनाई है जो नबी का एहतराम नहीं करता कुरान नूं मनदा रहे कलमा पढ़ता रहे हज्जे बैतुल्लाह करता रहे सदका खैरात करता रहे अल्लाह दी राह विच माल खर्च करता रहे रब कहंदे ने मैं ओदी कोई इबादत कबूल नहीं करांगा। अगर जन्नत में जाने का इरादा है तमामी का तो गले में कुर्ता पहन लो मोहम्मद की गुलामी का। मोहम्मद का जिदे दिल विच एहतराम नहीं मेरे रसूल का जिदे विच एहतराम नहीं मेरे पैगंबर का जिदे दिल विच एहतराम नहीं रब्बे काबा दी कसम है वो किसे मसलक दा होए किसे मनहज दा होए किसे पीर दा मुरीद होए किसे जमात दा फर्द होए रब्बे काबा
बाबा दी कसम है वो ज़लील तरीन ते हो सकता है, वो अल्लाह रसूल दा दुश्मन हो सकता है, वो कुरान दा मुखालिफ हो सकता है, लेकिन याद रखो वो जन्नत दा हकदार बन सकता। इस वजह तो नबी पाक अलैहिस्सलाम दा एहतराम जेड़ा वो सब तो अव्वल है। अगर जन्नत में जाने का इरादा है तमामी का तो गले में पहन लो कुर्ता मोहम्मद की गुलामी का। नबी पाक दा एहतराम, आप दी जात दा भी एहतराम, आप दी बात दा भी एहतराम, आप अलैहिस्सलाम दे असहाब दा भी एहतराम, आप दी बनात दा एहतराम, आप दे अहले बैत दा एहतराम, आप दे हसनैन करीमैन दा एहतराम। जो आप दे नाल वाबस्ता चीज़ां दा एहतराम नहीं करता, ओदा भी दीन दे अंदर किसी किस्म दा कोई हिस्सा या दीन दे अंदर ओदा कोई जनाब ओदे वास्ते रूह रायत नहीं। इस्लाम जेड़ा है वो एहतराम सिखांदा है, इज्जत सिखांदा है, हया सिखांदा है, वकार सिखांदा है। अल्लाह मैनू तुहानू जिंदा रखे इस्लाम ते। चंद दिन पहला कायदे मिल्लत इस्लामिया हजरत अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर हाफिज़हुल्लाह तआला, अल्लाह मर्दे खुदा नु सेहत और ईमान वाली लंबी जिंदगी अता फरमाए। उन्हां दिफाए शायरिल्लाह दे हवाले नाल मरकज लारनस रोड दे अंदर एक बेहतरीन इज्तिमा मुकर्रर कीता, जिहदे अंदर तमाम जमातां दे कायदीन अहले हदीस देवबंद और बरेलवी मकतबा फिक्र तमाम मकातबा फिक्र को इकट्ठा करके उसे पैगाम दिता और तमाम जमातां दे कायदीन जमा हुए और इस बात से मुश्तरका तौर पर अलामिया तैयार किया गया और तमाम ने इसकी हमायत की कि शायरिल्लाह का दिफा किया जाएगा। शायरिल्लाह दे विच कुरान भी है, शायरिल्लाह दे विच पैगंबर अलैहिस्सलाम भी ने, अज़वाज मुतहहरात भी ने, बिनातुन नबी भी ने, असहाबुन नबी भी ने। मुश्तरका तौर पर मुल्क के अंदर माहौल बनाया जाए जो इन्हां शख्सियात का या कुरान का या अल्लाह पाक की या किसी भी इस तरह दी मुकद्दस चीज़ों का एहतराम नहीं करता, उन्होंने कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए, उन्होंने पाबंदे सलासल किया जाए। और अल्हम्दुलिल्लाह ये आवाज़ पूरे मुल्क च फैल रही है और इंशाअल्लाह इस आवाज़ नूं, इस पैगाम नूं घर घर पहुंचावांगे, गली गली पहुंचावांगे, बस्ती बस्ती पहुंचावांगे। और जेडे ऐसे लोग ऐसे नासर दे हाथ चढ़ रहे हैं कि कुछ मुसलमानों के बच्चे जिन्होंने गुमराह करके उन्होंने गुस्ताखी से आमादा किया जाता है, उन्होंने समझाया जाएगा, दीन के बारे दस्या जाएगा। अल्लाह मैनूं तुहानूं जिंदा रखे इस्लाम ते, मौत आई इस्लाम ते। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।